सब देखने और सुनने वालों को मोहब्बत भरा सलाम नज़ीर चलेंगे। जर्मनी इरफान अहमद खान साहब हमारे साथ होंगे। अस्सलाम वालेकुम खान साहब। वाह इस्लाम। खान साहब ये बताइए कि इस वक्त जो पाकिस्तान के मौजूदा हालात हैं, कल पार्लियामेंट में भी ये बातें उठी हैं कि कोई मुल्क कर्जा नहीं दे रहा। आप समझ रहे हैं कि मुश्किल होता जा रहा है कर्जा लेना? देखें, अभी हाल ही में एक इंटरव्यू जो है वज़ीर आज़म साहब का, वो वायरल हुआ है। जी। और जिसमें उन्होंने बड़े वाज़ेह अल्फाज में कहा है कि भाई हम इस पोजीशन पे खड़े हुए हैं कि अगर हमें कर्जा नहीं मिलता तो हम आगे नहीं चल सकते। हम्म। और उन्होंने बड़ी दर्दमंदाना अपील की है वर्ल्ड से। हम्म। और ये बात कही है कि भाई आप हमें कर्जा दें, हम आपको यकीन दिलाते हैं कि आपके कर्जे का सही इस्तेमाल होगा। हम्म। और हम, ताकि मुल्क जो है हमारा इतनी बड़ी आबादी का मुल्क है और एटमी मुल्क है, जो एटम रखने वाला मुल्क है, तो हमें कर्जा मिलेगा तो हम आगे चल सकेंगे। नहीं तो हमारी हालात ऐसे नहीं है कि हम इस वक्त मुल्क को संभाला दे सकें। उसके जो असरात जाहिर होंगे उसका फिर उन्होंने वर्ल्ड को मुखातिब कर गया कि आप लोग जिम्मेदार होंगे। हम्म। ये बड़ी खुले वाजे एक मिसाल उन्होंने दी है। ये एक वार्निंग दी है, मिसाल का एक वार्निंग दी है दुनिया को कि भाई हमें संभाल लो, अगर हम डूब गए तो उसका नुकसान तो दुनिया को भी होगा। अब वो किन मैनर में होगा, वो समझदार लोग समझते हैं कि एटमी मुल्क अगर कभी डूब जाए या खत्म हो जाए या इक़्तिसादी तौर पर खत्म होकर रह जाए तो उसके बाद असरात क्या हो सकते हैं। खान साहब, एक बड़ा अहम सवाल है कि आपका पैसा जो है वो ठीक जगह पे इस्तेमाल होगा। पैसा तो सारा दुबई पहुंच जाता है, इंग्लैंड पहुंच जाता है, तो कितनी दफा इत्मीनान बंदा करे किसी के ऊपर? देखें, अब तक बात यही है कि जो पैसा आया है वो उसका सही से इस्तेमाल नहीं हुआ, हम्म। जिसकी वजह से लोग अब पैसा देने से कतरा रहे हैं। जो उम्मीद बंदी थी, जो नई इन्वेस्टमेंट हो रही थी बलोचिस्तान के अंदर सऊदी अरब के साथ मिलकर तांबे वगैरह के लिए, इसमें यूएई भी हिस्सा डाल रहा था, उसकी भी 3-4 मीटिंगें हो गई हैं, लेकिन कोई फाइनल रिजल्ट अभी तक सामने नहीं आया। हम्म। वो भी लगता है कि वो बात आगे नहीं बढ़ सकी। और उसकी वजह यही बता रहा है इंटरनेशनल प्रेस भी कि भाई पाकिस्तान के अंदर अमन के हालात नहीं है। लोग इस बात से खौफजदा हैं कि कोई मुस्तकिल पॉलिसीज नहीं है। और जो दहशत गर्दी या मुल्क में हर रोज फौजी मार रहे हैं, किसी न किसी इलाके के अंदर बलोचिस्तान में या सूबा सरहद के अंदर 5-7 फौजियों की जान चली जाती है। इसके अलावा मुल्क के अंदर बड़ा अदम इस्तेकाम है। न सिर्फ सियासी अदम इस्तेकाम है, बल्कि मजहबी जो इंतहा पसंदी है वो इस हद तक बढ़ गई है कि कोई किसी की जान सेफ नहीं है। आप किसी पे इल्जाम लगाएं और उसको पकड़ के मॉब इकट्ठा कर लें, मॉब इकट्ठा होकर ये नहीं पूछेगा कि ये बात सही है या गलत है, वो बंदे को मारना शुरू कर देते हैं। और अब कल वाले वाक़े में आपने ये भी देख लिया कि उन्होंने लाश को भी जला दिया। तो ऐसी सूरत हाल में इन्वेस्टमेंट का आना जो है, या इमदाद का आना, इमदाद जो भी देगा उसको श्योरिटी चाहिए। इससे बड़ी और क्या बात होगी। जो कल तकरीर की है इन्वेस्टमेंट के लिए, जो सीपेक का थर्ड दौर शुरू करना चाहते हैं, उस पर जो डेलीगेशन आया हुआ है उसमें चाइना के वजीर ने खुली तकरीर की है। और उसने कहा कि भाई इस तरह जब तक मुल्क के अंदर आप ये दहशत गर्दी को काबू नहीं पाएंगे, ये इंतहा पसंदी खत्म नहीं होगी, उस वक्त तक मुल्क का चलना या इन्वेस्ट करना हमारा जो है वो मुमकिन नहीं है। तो इन हालात से आप सारे अंदाजे लगा सकते हैं कि हम कहाँ खड़े हुए हैं, या जो दुनिया कह रही है उसका वजन क्या है। हाँ साहब, आपने ये बात की जिस तरह कल एक बंदे की जान चली गई पाकिस्तान में। इस वक्त इंटरनेशनल मीडिया ने भी ये खबर काफ़ी, आप देख रहे हैं बीबीसी या ये दूसरे चैनल है वहाँ पे चल रही है। आप क्या समझ रहे हैं कि हमारे हालात कुछ ठीक हो जाएंगे कर्जा लेने के बाद? कोई बेहतरी की तरफ जा सकते हैं अगर मिल जाए फर्ज करे कर्जा तो? देखें, कर्जे के मामले में वो जो शब्बर ज़ैदी साहब हैं, उनका बड़ा अच्छा इंटरव्यू पिछले दिनों आया है। उन्होंने कहा ये सब टीका लगाने वाली बात है। ये मर्ज का जो वक्ती इलाज होता है, ये वो काम है। इन बातों से जो कर्जे हम ले रहे हैं उनसे हम साल गुजार लेते हैं। ये कर्जे उन बातों पर खर्च नहीं हो सकते जिनसे मुल्क के अंदर एक पैदावारी प्रोडक्शन जो है बेहतर होती है। हम तो रोज का मामूल का काम चलाने के लिए
کہیں تنخواہیں دینے کے لیے، کہیں پیمنٹیں کرنے کے لیے جو ہے ان قرضوں کو استعمال کر لیتے ہیں. جو قرضے لے کر اور اس سے مزید سرمایہ کاری، اس کو رولنگ کے در لگایا جائے جس سے مزید پیسہ پیدا ہو، اس سے پھر جو ہے وہ ترقی ہوا کرتی ہے. یہ کہ بھئی اپنے قرضے اتارنے کے لیے جو ادارے لاس میں جا رہے ہیں کئی ارب روپے کے، چاہے وہ سی مل ہو، چاہے وہ ریلوے ہو، چاہے وہ پی آئی ہو، ان کا پیٹ بھرا جاتا ہے ان قرضوں سے. تو ایسے قرضے لینے سے ترقی نہیں ہوا کرتی. خان صاحب جی ایک بڑا آج کل پاکستان کا جو مسئلہ بنا ہوا ہے کہ ایماندار لوگ پہلے بھی کبھی اقتدار میں نہیں تھے، اب بھی اقتدار میں نہیں، یہ بھی وجہ بن رہی ہے انٹرنیشنل جو ممالک دیکھیں، خالی یہی نہیں کہ اصل بات یہ ہے کہ صاحب دماغ لوگ نہیں ہیں. پاکستان کے سیاستدانوں کے اندر ان کے پاس ایسی ٹیمیں نہیں ہیں جو صاحب دماغ لوگ ان کے ساتھ لگیں اور وہ ان کو ایسی پالیسیز بتائیں. پالیسی بنانا تو سیاستدان تو سیاست کر رہا ہوتا ہے اپنے اس نظریاتی یا اپنے منشور کے اوپر، لیکن ضروری نہیں کہ ان کے پاس ہر دماغ جو ہے وہ ہر چیز پر حاوی نہیں ہوتا. ہمیشہ ہم بھی یہاں دیکھتے ہیں کہ ہر منسٹریز کے ساتھ جو ہے تھنک ٹینک لگے ہوئے ہیں، ان کی وہ بات کو مانتے ہیں، ان کی بات کو سنتے ہیں. یہاں جو پڑھا لکھا طبقہ ہے ان کو شکوہ یہ ہے کہ ہمیں بلا لیتے ہیں لیکن ہماری بات سنتے نہیں ہیں. اس لیے کہ ہر سیاستدان، ہر ممبر اسمبلی جو ہے وہ پیسہ چاہتا ہے کہ میں اپنی ایریے کے اندر خرچ کروں، اب کیش منی مجھے مل جائے. تو کیش منی اس طرح بہانے سے تو ترقیاں نہیں ہوا کرتی. جو پروجیکٹس ہیں ان کو پیسہ انویسٹ کیا جاتا ہے، قوم کو صبر دکھانا پڑتا ہے. چند سالوں کے اندر وہ پروجیکٹ جب پروڈکشن دینی شروع کر دیتے ہیں، اپنی پیداواری صلاحیت بڑھا لیتے ہیں، ان سے ایک آمد شروع ہو جاتی ہے، پھر یہ ہے کہ ملک میں ترقی نظر آتی ہے. وہ ماحول پاکستان میں نہیں بن رہا. اس کے سیاستدان بھی ذمہ دار ہیں، اس کی اسٹیبلشمنٹ بھی ذمہ دار ہے. خان صاحب جی ابھی آپ نے کہا کہ سیاستدانوں کے پاس اتنا دماغ نہیں، آپ سمجھ رہے ہیں کہ پاکستان سیاستدان چلا رہے ہیں؟ دیکھیں، جو ڈے ٹو ڈے افیئرز ہیں وہ تو سیاستدانوں کے ہاتھ میں ہے نا. قوت فیصلہ جو ہے وہ تو انہی کے ہاتھ میں ہے آئینی طور پر. اگر کوئی ادارہ یا کوئی اس کو پریشرائز کرتا ہے تو اگر سیاستدان اس میں کمزوری دکھاتے ہیں تو پھر سیاستدان ہی ذمہ دار ہے نا اس کے لیے، یا وہ بھی ذمہ دار ہے سیاستدان بھی. اچھا، یہ جو مذہبی نفرت کا آج کل وہاں پہ ایک ہفتہ گزرتا ہے پھر کوئی نہ کوئی کام پڑ جاتا ہے، کوئی انکوائری نہیں ہوتی، اس سے بھی پاکستان کو کوئی نقصان پہنچ رہا ہے، کوئی بدنامی ہو رہی ہے جو یورپی ممالک ہیں، ساری دنیا میں بدنامی ہو رہی ہے. اب دنیا کو چھوڑیں، آپ اسلامی ملکوں نے آپ سے فاصلہ پیدا کر لیا ہے صرف اس بات کی وجہ سے کہ آپ اپنے جو ہے انتہا پسندی اس کو کنٹرول نہیں کر سکتے. اور پاکستان سے آنے والے جو ہیں وہ ان ملکوں کے اندر بھی جو عرب ممالک جنہوں نے ہر قسم کی پابندیاں لگائی ہوئی ہیں کہ کوئی سیاسی ایکٹیویٹیز، کوئی مذہبی ایکٹیویٹیز آپ سٹریٹ پر نہیں کر سکتے، ویسے بھی نہیں کر سکتے. وہاں تو خطبہ ہی جو ہے وہ جمعے کا وہ حکومت کی طرف سے ملتا ہے. کسی نماز کے بعد وہاں کوئی درس دینے کا رواج نہیں ہے. اور یہ جو ہر جگہ لاؤڈ اسپیکر کھلے رہتے ہیں پاکستان کے اندر، جب چاہو اعلان کر لو، وہاں تو ایسا ماحول نہیں ہے. اور اب بعض ملکوں کے اندر ایسا ہوا ہے کہ پاکستانیوں نے اکٹھے ہو کے وہاں پہ کچھ مظاہرے کرنے کی کوشش کی ہے. اس کے بعد سے آپ دیکھ لیں بعض ممالک نے پابندی لگا دی ہے. اب اس طرح پاکستانیوں کو وہاں نہیں آنے دیتے. صرف ہائی کوالیفائڈ آدمی جو ہے وہ پاکستان سے امپورٹ کر رہے ہیں، وہ لے رہے ہیں کہ بھئی ہاں آپ آ جائیں، لیکن جو عام مزدور طبقہ تھا اس کا تو اس پر پابندیاں لگی ہوئی ہیں. اس کی وجہ یہی ہے کہ یہ سارے ان پڑھ اور انتہا پسند ہے جو مولویوں کا زیر اثر وہاں اپنے ملک میں وقت گزار رہے ہیں، اور وہی انتہا پسندی وہ لے کر ملکوں میں جا رہے ہیں. اس وجہ سے پابندی لگ رہی ہے حکومت کی طرف سے. چلیں، بہت شکریہ. ناظرین، کل جو واقعہ پیش آیا مساجد میں اعلان ہوئے، علماء نے اعلان کر کے کہا کہ نکلو باہر، یہ حالت ہو چکی ہے. علماء جہالت کے اسے میرا حال ہے کہ مرحلے میں داخل ہو چکی ہیں جہاں پہ نہ ان کو مذہب کا پتہ ہے، نہ ان کو انسانیت کا پتہ ہے، نہ اخلاقیات کا پتہ ہے. چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ.